वेलकम बैक नाज़रीन। बड़ी खबर देंगे आपको। ईरान ने अपना हुर्मुज़ खोलने का ऐलान कर दिया है। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का कहना है लबनान में जंगबंदी के बाद तिजारती जहाज़ों के लिए अपना हुर्मुज़ को खोल रहे हैं। आपको बड़ी खबर से आगाह कर रहे हैं। ईरान ने अपना हुर्मुज़ खोलने का ऐलान कर दिया है। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का कहना है लबनान में जंगबंदी के बाद तिजारती जहाज़ों के लिए अपना हुर्मुज़ खोल रहे हैं। जंगबंदी के बाकी दिनों में अपना हुर्मुज़ मुकम्मल खुला रहेगा। तिजारती जहाज़ों के रास्ते के पहले ही निशानदेही कर दी गई है। अपना हुर्मुज़ खोलने के ऐलान पर तेल की कीमतों में बड़ी कमी का ऐलान भी किया जाएगा। आपको अपडेट देते चले और आपको बताएं कि ईरान ने अपना हुर्मुज़ खोलने का ऐलान कर दिया। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का कहना है लबनान में जंगबंदी के बाद तिजारती जहाज़ों के लिए अपना हुर्मुज़ को खोल रहे हैं। जंगबंदी के बाकी दिनों में अपना हुर्मुज़ मुकम्मल खुला रहेगा। तिजारती जहाज़ों के रास्ते पहले ही निशानदेही कर चुके हैं। अपना हुर्मुज़ खोलने के ऐलान पर तेल की कीमतों में बड़ी कमी भी वाक़या होगी। आपको बड़ी खबर से आगाह कर रहे हैं। ईरान ने अपना हुर्मुज़ खोलने का ऐलान कर दिया। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का कहना है लबनान में जंगबंदी के बाद तिजारती जहाज़ों के लिए अपना हुर्मुज़ खोल रही हैं। जंगबंदी के बाकी दिनों में अपना हुर्मुज़ मुकम्मल खुला रहेगा। तिजारती जहाज़ों के रास्ते की पहले ही निशानदेही कर दी गई है। अपना हुर्मुज़ खोलने के ऐलान पर तेल की कीमतों में बड़ी कमी वाक़या होगी। आपको अपडेट दे रहे हैं। ईरान ने अपना हुर्मुज़ खोलने का ऐलान कर दिया। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का कहना है कि लबनान में जंगबंदी के बाद तिजारती जहाज़ों के लिए अपना हुर्मुज़ को खोल रही हैं। जंगबंदी के बाकी दिनों में अपना हुर्मुज़ मुकम्मल खुला रहेगा। तिजारती जहाज़ों के रास्ते की पहले ही निशानदेही कर दी गई है। अपना हुर्मुज़ खोलने के ऐलान पर तेल की कीमतों में बड़ी कमी वाक़या हो सकती है। आपको बड़ी खबर दे रही हैं। ईरान ने अपना हुर्मुज़ खोलने का ऐलान कर दिया। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का कहना है लबनान में जंगबंदी के बाद तिजारती जहाज़ों के लिए अपना हुर्मुज़ को खोला जा रहा है। जंगबंदी के बाकी दिनों में अपना हुर्मुज़ मुकम्मल खुली रहेगी। तिजारती जहाज़ों के रास्ते की पहले ही निशानदेही कर दी गई है। अपना हुर्मुज़ खोलने के ऐलान पर तेल की कीमतों में बड़ी कमी वाक़या होगी। बड़ी खबर दे रही हैं आपको। ईरान ने अपना हुर्मुज़ खोलने का ऐलान कर दिया है। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का कहना है लबनान में जंगबंदी के बाद तिजारती जहाज़ों के लिए अपना हुर्मुज़ को खोल रही हैं। जंगबंदी के बाकी दिनों में अपना हुर्मुज़ मुकम्मल खुला रहेगा। तिजारती जहाज़ों के रास्ते की पहले ही निशानदेही कर दी गई है। अपना हुर्मुज़ खोलने के ऐलान पर तेल की कीमतों में बड़ी कमी भी वाक़या होगी। बड़ी खबर दे रही हैं आपको। अपना हुर्मुज़ खोलने का फैसला कर लिया गया है। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का कहना है लबनान में जंगबंदी के बाद तिजारती जहाज़ों के लिए अपना हुर्मुज़ को खोल रहे हैं। जंगबंदी के बाकी दिनों में अपना हुर्मुज़ मुकम्मल खुला रहेगा। तिजारती जहाज़ों के रास्ते की पहले ही निशानदेही कर दी गई है। अपना हुर्मुज़ खोलने के ऐलान पर तेल की कीमतों में बड़ी कमी होगी। आपको बड़ी खबर दे रहे हैं। ईरान ने अपना हुर्मुज़ के लिए जो खोलने का फैसला कर लिया गया है। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का कहना है लबनान में जंगबंदी के बाद तिजारती जहाज़ों के लिए अपना हुर्मुज़ को खोल रहे हैं। जंगबंदी के बाकी दिनों में अपना हुर्मुज़ मुकम्मल खुला रहेगा। तिजारती जहाज़ों के रास्तों की पहले ही निशानदेही कर दी गई है। अपना हुर्मुज़ खोलने के ऐलान पर तेल की कीमतों में बड़ी कमी हो गई है। आपको अपडेट देते चले और आपको बताएं कि ईरान ने अपना हुर्मुज़ खोलने का ऐलान कर दिया। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का कहना है लबनान में जंगबंदी के बाद तिजारती जहाज़ों के लिए अपना हुर्मुज़ को खोल रहे हैं। जंगबंदी के बाकी दिनों में भी अपना हुर्मुज़ मुकम्मल खुला रहेगा। तिजारती जहाज़ों के रास्ते की पहले ही निशानदेही कर दी गई है। अपना हुर्मुज़ खोलने के ऐलान पर तेल की कीमतों में बड़ी कमी हो गई है। बड़ी खबर दे रहे हैं आपको। ईरान का बड़ा फैसला सामने आ गया है। ईरान ने अपना हुर्मुज़ खोलने का ऐलान कर दिया है। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का कहना है लबनान में जंगबंदी के बाद तिजारती जहाज़ों के लिए अपना हुर्मुज़ को खोला जा रहा है। जंगबंदी के बाकी दिनों में अपना हुर्मुज़ मुकम्मल खुला रहेगा। तिजारती जहाज़ों के रास्ते की पहले ही निशानदेही कर दी गई है। अपना हुर्मुज़ खोलने के ऐलान पर तेल की कीमतों में बड़ी कमी हो गई है। बड़ी खबर दे रहे हैं आपको। ईरान ने अपना हुर्मुज़ खोलने का ऐलान कर दिया है। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का कहना है लबनान में जंगबंदी के बाद तिजारती जहाज़ों के लिए अपना हुर्मुज़ को खोल रहे हैं। जंगबंदी के बाकी दिनों में अपना हुर्मुज़ मुकम्मल खुला रहेगा। तिजारती जहाज़ों के रास्ते की पहले ही निशानदेही कर दी गई है। अपना हुर्मुज़ खोलने के ऐलान पर तेल की कीमतों में बड़ी कमी हो गई है।
بڑی خبر دے رہے ہیں آپ کو، ایران نے آبنائے ہرمز کھولنے کا اعلان کر دیا ہے۔ ناظرین ابھی آپ کو بتائیں، ایران نے آبنائے ہرمز کھولنے کا اعلان کر دیا۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی نے کہا لبنان میں جنگ بندی کے بعد تجارتی جہازوں کے لیے آبنائے ہرمز کھول رہے ہیں۔ جنگ بندی کے بعد باقی دنوں میں آبنائے ہرمز مکمل کھلا رہے گا۔ تجارتی جہازوں کے راستے کی پہلی ہی نشاندہی کر دی گئی۔ آبنائے ہرمز کھولنے کے اعلان پر تیل کی قیمتوں میں بڑی کمی ہو چکی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کرے سب سے بڑی خبر ناظرین، ایران نے آبنائے ہرمز کھولنے کا اعلان کر دیا۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی نے کہا کہ لبنان میں جنگ بندی کے بعد تجارتی جہازوں کے لیے آبنائے ہرمز کھول رہے ہیں۔ جنگ بندی کے باقی دنوں میں آبنائے ہرمز مکمل کھلا رہے گا۔ تجارتی جہازوں کے راستے کی پہلے ہی نشاندہی کر دی گئی۔ آبنائے ہرمز کھولنے کے اعلان پر تیل کی قیمتوں میں بڑی کمی ہو گئی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں ناظرین، آبنائے ہرمز کے حوالے سے ایران نے آبنائے ہرمز کھولنے کا اعلان کر دیا۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی نے کہا لبنان میں جنگ بندی کے بعد تجارتی جہازوں کے لیے آبنائے ہرمز کھول رہے ہیں۔ جنگ بندی کے باقی دنوں میں آبنائے ہرمز مکمل کھلا رہے گا۔ تجارتی جہازوں کے راستے کی پہلے ہی نشاندہی کر دی گئی۔ آبنائے ہرمز کھولنے کے اعلان پر تیل کی قیمتوں میں بڑی کمی ہو چکی ہے۔ آپ کو اہم پیش رفت کے حوالے سے اپڈیٹ کرے، ایران نے آبنائے ہرمز کھولنے کا اعلان کر دیا۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی نے کہا لبنان میں جنگ بندی کے بعد تجارتی جہازوں کے لیے آبنائے ہرمز کھول رہے ہیں۔ جنگ بندی کے باقی دنوں میں آبنائے ہرمز مکمل کھلا رہے گا۔ تجارتی جہازوں کے راستے کی پہلے ہی نشاندہی کر دی گئی۔ آبنائے ہرمز کھولنے کے اعلان پر تیل کی قیمتوں میں بڑی کمی ہو چکی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کرے آبنائے ہرمز کے حوالے سے، ایران نے آبنائے ہرمز کھولنے کا اعلان کر دیا۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی نے کہا لبنان میں جنگ بندی کے بعد تجارتی جہازوں کے لیے آبنائے ہرمز کھول رہے ہیں۔ جنگ بندی کے باقی دنوں میں آبنائے ہرمز مکمل کھلا رہے گا۔ اس کے ساتھ ہی ہمیں جوائن کیا ہے علی شاف، سینئر تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود ہے۔ سب سے پہلے بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا۔ سر بتائیے گا کہ اس فیصلے پر کیا مستقل عمل درآمد ہوگا کہ یا صرف یہ تھوڑے دنوں کی بات ہے؟ جی، سب سے پہلے ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اس کے پس منظر میں کیا چیزیں ہیں جس کی وجہ سے ایران نے اتنا بڑا ڈیسیژن لیا ہے۔ وہی ایران جو جنگ سے لے کے اب تک جب سے انہوں نے آبنائے ہرمز کو بند کیا ہے تب تک ایران کے یہی موقف ہے کہ اب آبنائے ہرمز کی جو پہلے والا سٹیٹس ہے وہ کبھی واپس نہیں آئے گا۔ اب اس کو ہم مکمل طور پر نہیں کھولیں گے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے کھولا ہے۔ تو اس کی سب سے بڑی وجہ ہمیں یہ دیکھنی ہے کہ پاکستان کے جو فیلڈ مارشل ہے سید عاصم نئی صاحب، وہ ایران میں اس وقت بھی موجود ہیں، اور ان کی ایران میں جو اس وقت ہونے والی تمام ملاقاتیں ہیں یہ بیک ڈور ڈپلومیسی ہے، اور اسی کا نتیجہ ہے کہ کل پہلے تو امریکن پریزیڈنٹ نے لبنان میں سیز فائر کا اعلان کیا، اور اس کے بعد پھر آج ایرانی وزیر خارجہ نے آبنائے ہرمز کو مکمل طور پر کھولنے کا اعلان کیا، تب تک جب تک سیز فائر انٹیکٹ ہے۔ اب دیکھیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ سیز فائر جب تک انٹیکٹ ہے، تو سیز فائر تو اب انٹیکٹ رہنا ہی ہے، بلکہ اب تو معاملہ مستقل سیز فائر کی طرف جا رہے ہیں۔ تو اس کو آپ مستقل ہی سمجھیں کہ ایسا نہ ہو کہ معاہدے میں ایسی چیز ہو، لیکن اگر وہ کھولنے کا اعلان کر رہے ہیں اس کا مطلب ہے کہ 90% یا 95% معاہدے کی بہت سی چیزوں پہ تو ویسے ہی تو اس کو آپ نہیں سمجھیں، اور یہ انہوں نے اس کو مشروط کیا ہے جنگ بندی سے۔ جنگ بندی تو اب دوبارہ تو جنگ شروع نہیں ہونی، اس میں اگر فار ایگزامپل 21-22 تاریخ کو جنگ بندی ختم ہو رہی ہے جنگ بندی، تو جو آخری جنگ بندی تھی اگر وہ اس ڈیٹ پہ آ کے تو ویسے مذاکرات کا عمل شروع ہونے والا ہے، تو ویسے ہی وہ ایکسٹینڈ ہو جانی ہے، تو اس کے بعد مستقل جو ہے وہ جنگ بندی ہو جانی ہے۔ تو اس کو آپ مکمل طور پہ سمجھے کہ مکمل اپنا مستقل ہی کھول دیا گیا ہے۔ مستقل ہی کھول دیا گیا۔ سر یہ بتائیے گا کہ چونکہ آبنائے ہرمز کو کھول دیا گیا ہے، بیک ڈور رابطے بھی جاری تھے، فیلڈ مارشل صاحب بھی گئے ہیں ایران، تہران کے دورے پہ گئے ہیں، تو کیا جو یہ آبنائے ہرمز ہے یہ مکمل طور پر ایران کے کنٹرول میں رہے گا؟ اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ نہیں، وہ دیکھیں جس طریقے سے معاملات ہیں، جس طریقے سے انہوں نے ٹویٹ کیا ہے، یہ تو اب معاہدہ ہوگا، اس معاہدے کی تفصیلی جو پوائنٹس ہیں وہ سامنے آئیں گے تب پتہ چلے گا، لیکن کوشش تو امریکہ کی بھی یہی ہوگی کہ جو پہلے اس کا آبنائے ہرمز کا ایک وہ اوپن فار آل تھا اور وہاں پر کسی کا کنٹرول نہیں تھا، وہ کوشش تو کریں گے اسی جو نارمل پوزیشن ہے اسی پر اس کو لے کر آیا جائے، اور اب دیکھتے ہیں کہ معاہدے کے بعد کی کیا صورتحال ہوتی ہے، لیکن موسٹ پروبلی امریکہ یہی چاہتا ہے کہ وہ اسی پوزیشن پہ واپس آئے جس طرح سے دنیا کو پہلے ملا ہوا تھا۔
تو میرے خیال سے وہ اسی پوزیشن پہ واپس لانے کی کوشش کریں گے جیسے پہلے نارمل پوزیشن تھی، کسی کا کوئی وہاں پر کنٹرول نہیں تھا، دنیا جو ہے وہ آزادی سے وہاں سے اپنے جہاز گزار سکتی تھی، جہاز گزار سکتی۔ سر بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا۔ ناظرین، ایران نے اپنا ہرمز کھولنے کا اعلان کر دیا۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی نے کہا لبنان میں جنگ بندی کے بعد تجارتی جہازوں کے لیے اپنا ہرمز کھول رہے ہیں، جنگ بندی کے باقی دنوں میں اپنا ہرمز مکمل کھلا رہے گا، تجارتی جہازوں کے راستے کی پہلے ہی نشاندہی کر دی گئی۔ اپنا ہرمز کھولنے کے اعلان پر تیل کی قیمتوں میں بڑی کمی ہو چکی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں، ایران نے اپنا ہرمز کھولنے کا اعلان کر دیا۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی نے کہا لبنان میں جنگ بندی کے بعد تجارتی جہازوں کے لیے اپنا ہرمز کھول رہے ہیں، جنگ بندی کے باقی دنوں میں آبنائے ہرمز مکمل کھلا رہے گا، تجارتی جہازوں کے راستے کی پہلے ہی نشاندہی کر دی گئی۔ آبنائے ہرمز کھولنے کے اعلان پر تیل کی قیمتوں میں بڑی کمی ہو چکی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں، ایران نے آبنائے ہرمز کھولنے کا اعلان کر دیا۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی نے کہا لبنان میں جنگ بندی کے بعد تجارتی جہازوں کے لیے آبنائے ہرمز کھول رہے ہیں، جنگ بندی کے باقی دنوں میں آبنائے ہرمز مکمل کھلا رہے گا، تجارتی جہازوں کے راستے کی پہلے ہی نشاندہی کر دی گئی۔ آبنائے ہرمز کھولنے کے اعلان پر تیل کی قیمتوں میں بڑی کمی ہو چکی ہے۔ بڑی خبر دے رہے ہیں آپ کو، ایران کا بڑا فیصلہ سامنے آ چکا ہے۔ ایران نے آبنائے ہرمز کھولنے کا اعلان کر دیا۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی کا کہنا ہے لبنان میں جنگ بندی کے بعد تجارتی جہازوں کے لیے آبنائے ہرمز کھول رہے ہیں، جنگ بندی کے باقی دنوں میں آبنائے ہرمز مکمل کھلا رہے گا، تجارتی جہازوں کے راستے کی پہلے ہی نشاندہی کر دی گئی ہے۔ آبنائے ہرمز کھولنے کے اعلان پر تیل کی قیمتوں میں بڑی کمی ہو گئی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ دے رہے ہیں، ایران نے آبنائے ہرمز کھولنے کا اعلان کر دیا ہے۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی کا کہنا ہے لبنان میں جنگ بندی کے بعد تجارتی جہازوں کے لیے آبنائے ہرمز کو کھول رہے ہیں، جنگ بندی کے بعد باقی دنوں میں آبنائے ہرمز مکمل کھلا رہے گا، تجارتی جہازوں کے راستے پہلے ہی نشاندہی کر دی گئی ہے۔ آبنائے ہرمز کھولنے کے اعلان پر تیل کی قیمتوں میں بڑی کمی ہو گئی ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کا شکریہ بھی ادا کیا ہے۔ ایران نے آبنائے ہرمز کھولنے کا اعلان کر دیا ہے۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی کا کہنا ہے کہ لبنان میں جنگ بندی کے بعد تجارتی جہازوں کے لیے آبنائے ہرمز کو کھول رہے ہیں، جنگ بندی کے باقی دنوں میں آبنائے ہرمز مکمل کھلا رہے گا، تجارتی جہازوں کے راستے کی پہلے ہی نشاندہی کر دی گئی ہے۔ آبنائے ہرمز کھولنے کے اعلان پر تیل کی قیمتوں میں بڑی کمی ہو گئی ہے۔ آپ کو بتا رہی ہیں، بڑی خبر سے آپ کو آگاہ کر رہی ہیں، ایران نے آبنائے ہرمز کھولنے کا اعلان کر دیا ہے۔ اور آپ کو یہ بھی بتائیں کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کا شکریہ بھی ادا کیا ہے۔ ایران نے آبنائے ہرمز کھولنے کا اعلان کر دیا۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی کا کہنا ہے لبنان میں جنگ بندی کے بعد تجارتی جہازوں کے لیے آبنائے ہرمز کو کھول رہے ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کریں، ایران نے آبنائے ہرمز کھولنے کا اعلان کر دیا۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی نے کہا لبنان میں جنگ بندی کے بعد تجارتی جہازوں کے لیے آبنائے ہرمز کھول رہے ہیں، جنگ بندی کے باقی دنوں میں آبنائے ہرمز مکمل کھلا رہے گا، تجارتی جہازوں کے راستے کی پہلے ہی نشاندہی کر دی گئی۔ آبنائے ہرمز کھولنے کے اعلان پر تیل کی قیمتوں میں بڑی کمی ہو چکی ہے۔ آپ کو بتائیں، ایران نے آبنائے ہرمز کھولنے کا اعلان کر دیا۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی نے کہا لبنان میں جنگ بندی کے بعد تجارتی جہازوں کے لیے آبنائے ہرمز کھول رہے ہیں، جنگ بندی کے باقی دنوں میں آبنائے ہرمز مکمل کھلا رہے گا، تجارتی جہازوں کے راستے کی پہلے ہی نشاندہی کر دی گئی۔ آبنائے ہرمز کھولنے کے اعلان پر تیل کی قیمتوں میں بڑی کمی ہو چکی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں، ایران نے آبنائے ہرمز کھولنے کا اعلان کر دیا۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی نے کہا لبنان میں جنگ بندی کے بعد تجارتی جہازوں کے لیے آبنائے ہرمز کھول رہے ہیں، جنگ بندی کے باقی دنوں میں آبنائے ہرمز مکمل کھلا رہے گا، تجارتی جہازوں کے راستے کی پہلے ہی نشاندہی کر دی گئی۔ آبنائے ہرمز کھولنے کے اعلان پر تیل کی قیمتوں میں بڑی کمی ہو چکی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں، ناظرین، آبنائے ہرمز کے حوالے سے ایران نے بڑا اعلان کر دیا ہے۔ آبنائے ہرمز کے حوالے سے ایران نے آبنائے ہرمز کھولنے کا اعلان کر دیا۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی نے کہا لبنان میں جنگ بندی کے بعد تجارتی جہازوں کے لیے آبنائے ہرمز کھول رہے ہیں، جنگ بندی کے باقی دنوں میں آبنائے ہرمز مکمل کھلا رہے گا، تجارتی جہازوں کے راستے کی پہلے ہی نشاندہی کر دی گئی۔ آبنائے ہرمز کھولنے کے اعلان پر تیل کی قیمتوں میں بڑی کمی ہو چکی ہے۔ جی ہاں، آپ کو بتائیں کہ ایران نے لبنان میں جنگ بندی کے تناظر میں آبنائے ہرمز کو تجارتی جہازوں کے لیے کھولنے کا اعلان کر دیا ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر جاری بیان میں کہا آبنائے ہرمز کو تمام کمرشل جہازوں کے لیے کھول دیا گیا ہے اور جنگ بندی کی باقی مدت کے دوران یہ راستہ مکمل طور پر فعال رہے
रहेगा। उन्होंने कहा है कि इस दौरान तिजारती जहाजों की आमदोरफ्त जारी रहेगी, ताहम जहाजों को ईरान की बंदरगाहों और बहरी अमूर की तंजीम की जानिब से पहले से मुकर्रर करदा मरबूत रास्तों पर सफर करना होगा। बड़ी खबर दे रहे हैं आपको, ईरान ने आपना हुर्मुज़ खोलने का ऐलान कर दिया है। ईरान ने लबनान में जंगबंदी के तनाजुर में आपना हुर्मुज़ को तिजारती जहाजों के लिए खोलने का ऐलान कर दिया है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर जारी बयान में कहा, आपना हुर्मुज़ को तमाम कमर्शियल जहाजों के लिए खोल दिया गया है और जंगबंदी की बाकी मुद्दत के दौरान ये रास्ता मुकम्मल तौर पर फाल रहेगा। उन्होंने कहा, इस दौरान तिजारती जहाजों की आमदोरफ्त जारी रहेगी। तमाम जहाजों को ईरान की बंदरगाहों और बहरी अमूर की तंजीम की जानिब से पहले से मुकर्रर करदा मरबूत रास्तों पर सफर करना होगा। आपको मजीद अपडेट करें तो आपको बताएं कि ईरानी वज़ीर ख़ारजा के मुताबिक ये इकदाम खित्ते में कशीदगी में कमी और आलमी तिजारती सरगर्मियों की बहाली के लिए किया गया है। वाज़ेह रहे कि आपना हुर्मुज़ आलमी सतह पर तेल की तरसील के लिए निहायत अहम गुज़रगाह है और इसकी बंदिश या बहाली के आलमी मईशत पर बराह रास्त असरात मुरतब होते हैं। बड़ी खबर दे रही है आपको, ईरान ने बड़ा फैसला कर लिया। ईरान ने अपना हुर्मुज़ खोलने का ऐलान कर दिया है। ईरान ने लबनान में जंगबंदी के तनाजुर में अपना हुर्मुज़ को तिजारती जहाजों के लिए खोलने का ऐलान कर दिया है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर अपने बयान में कहा है कि अपना हुर्मुज़ को तमाम कमर्शियल जहाजों के लिए खोल दिया गया है और जंगबंदी की बाकी मुद्दत के दौरान ये रास्ता मुकम्मल तौर पर फाल कर दिया गया है। और इसी के साथ ही अपना हुर्मुज़ खोलने के ऐलान के बाद अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भी उनका शुक्रिया अदा किया है। बड़ी खबर दे रही है आपको, ईरान ने अपना हुर्मुज़ खोलने का ऐलान कर दिया है। ईरान ने लबनान में जंगबंदी के तनाजुर में अपना हुर्मुज़ को तिजारती जहाजों के लिए खोलने का ऐलान कर दिया है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर जारी बयान में ने कहा है कि अपना हुर्मुज़ को तमाम कमर्शियल जहाजों के लिए खोल दिया गया है और जंगबंदी के बाकी मुद्दत के दौरान ये रास्ता मुकम्मल तौर पर फाल रहेगा। उन्होंने कहा, इस दौरान तिजारती जहाजों के लिए आमदोरफ्त जारी रहेगी। तमाम जहाजों को ईरान की बंदरगाहों और बहरी अमूर के मरबूत रास्तों पर सफर करना होगा। ईरानी वज़ीर ख़ारजा के मुताबिक ये इकदाम खित्ते में कशीदगी में कमी और आलमी तिजारती सरगर्मियों की बहाली के लिए किया गया है। वाज़ेह रहे कि अपना हुर्मुज़ आलमी सतह पर तेल की तरसील के लिए निहायत अहम गुज़रगाह जो है वो समझी जाती है और इसकी बंदिश या बहाली के आलमी मईशत पर बराह रास्त असरात मुरतब होते हैं। नाज़रीन, अहम खबर शामिल करेंगे, अहम खबर आप तक पहुंचाएंगे। ईरान ने लेबनान में जंगबंदी के तनासुर में अपना हुर्मुज़ को तिजारती जहाज़ों के लिए खोलने का ऐलान कर दिया है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर जारी बयान में कहा कि अपना हुर्मुज़ को तमाम कमर्शियल जहाज़ों के लिए खोल दिया गया और जंगबंदी की बाकी मुद्दत के दौरान ये रास्ता मुकम्मल तौर पर फाल रहेगा। उन्होंने कहा, इस दौरान तिजारती जहाज़ों की आमदोरफ्त जारी रहेगी। तमाम जहाज़ों को ईरान की बंदरगाहों और बहरी अमूर की तंजीम की जानिब से पहले से मुकर्रर करदा मरबूत रास्तों पर सफर करना होगा। ईरानी वज़ीर ख़ारजा के मुताबिक ये इकदाम खित्ते में कशीदगी में कमी और आलमी तिजारती सरगर्मियों की बहाली के लिए किया गया। वाज़ेह रहे कि अपना हुर्मुज़ आलमी सतह पर तेल की तरसील के लिए निहायत अहम गुज़रगाह है और इसकी बंदिश या बहाली के आलमी मईशत पर बराह रास्त असरात मुरतब होते हैं। आपको अपडेट करें, अहम खबर आप तक पहुंचाएंगे। ईरान ने लेबनान में जंगबंदी के तनाजुर में अपना हुर्मुज़ को तिजारती जहाज़ों के लिए खोलने का ऐलान कर दिया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर जारी बयान में कहा कि अपना हुर्मुज़ को तमाम कमर्शियल जहाज़ों के लिए खोल दिया गया और जंगबंदी की बाकी मुद्दत के दौरान ये रास्ता मुकम्मल तौर पर फाल रहेगा। उन्होंने कहा, इस दौरान तिजारती जहाज़ों की आमदोरफ्त जारी रहेगी। तमाम जहाज़ों को ईरान की बंदरगाहों और बहरी अमूर की तंजीम की जानिब से पहले से मुकर्रर करदा मरबूत रास्तों पर सफर करना होगा। ईरानी वज़ीर ख़ारजा के मुताबिक ये इकदाम खित्ते में कशीदगी में कमी और आलमी तिजारती सरगर्मियों की बहाली के लिए किया गया। वाज़ेह रहे, अपना हुर्मुज़ आलमी सतह पर तेल की तरसील के लिए नहायत अहम गुज़रगाह है और इसकी बंदिश या बहाली के आलमी मईशत पर बराह रास्त असरात मुरतब होते हैं। आपको अपडेट करें और आपको बताएं, ईरान ने लेबनान में जंगबंदी के तनासुर में अपना हुर्मुज़ को तिजारती जहाज़ों के लिए खोलने का ऐलान कर दिया। जी हाँ, ये बिलाशुबा ये ईरान ने बहुत बड़ा फैसला किया है। ईरान ने अपना हुर्मुज़ खोलने का ऐलान कर दिया है। ईरान ने लबनान में जंगबंदी के तनासुर में अपना हुर्मुज़ को तिजारती जहाज़ों के लिए खोलने का ऐलान कर दिया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर यह बयान दिया है। आपको अपडेट देते चले और आपको बताएं कि अमेरिकी सदर ट्रंप ने अपना हुर्मुज़ खोलने पर ईरान का
शुक्रिया भी अदा कर दिया है। अपने बयान में ट्रंप ने कहा है कि ईरान ने अपना हुर्मुज़ मुकम्मल खोलने का ऐलान कर दिया है, जिसके बाद तिजारती जहाज़ों की आमदोरफ्त बहाल कर दी गई है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का कहना है कि अपना हुर्मुज़ से तमाम तिजारती जहाज़ों की आमदोरफ्त को जंगबंदी की बाकी मुद्दत के लिए मुकम्मल तौर पर खुला करार दिया गया है। बड़ी खबर दे रहे हैं आपको, ईरान की जानिब से बड़ा फैसला सामने आ चुका है। ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ खोलने का ऐलान कर दिया है। इसके साथ साथ अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने आबनाए हुर्मुज़ खोलने पर ईरान का भरपूर शुक्रिया अदा भी किया है। अपने बयान में ट्रंप ने कहा, ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ मुकम्मल खोलने का ऐलान कर दिया है, जिसके बाद तिजारती जहाज़ों की आमदोरफ्त बहाल कर दी गई है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का कहना है, आबनाए हुर्मुज़ से तमाम तिजारती जहाज़ों की आमदोरफ्त को जंगबंदी की बाकी मुद्दत के लिए मुकम्मल तौर पर खुला करार दिया गया है। बड़ी खबर दे रही हैं आपको, ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ खोलने का ऐलान कर दिया है। ईरान ने लबनान में जंगबंदी के तनाजुर में आबनाए हुर्मुज़ को तिजारती जहाज़ों के लिए खोलने का ऐलान कर दिया है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर जारी बयान में कहा है, आबनाए हुर्मुज़ को तमाम कमर्शियल जहाज़ों के लिए खोल दिया गया है और जंगबंदी की बाकी मुद्दत के दौरान ये रास्ता मुकम्मल तौर पर फाल रहेगा। उन्होंने कहा, इस दौरान तिजारती जहाज़ों की आमदोरफ्त जारी रहेगी, ताहम जहाज़ों को ईरान की बंदरगाहों और बहरी अमूर की तंजीम की जानिब से पहले से मुकर्रर करदा मरबूत रास्तों पर सफर करना होगा। ईरानी वज़ीर ख़ारजा के मुताबिक ये इक़दाम खित्ते में कशीदगी में कमी और आलमी तिजारती सरगर्मियों की बहाली के लिए किया गया है। आपको मज़ीद अपडेट करें, आबनाए हुर्मुज़ आलमी सतह पर तेल की तरसील के लिए नहायत अहम गुज़रगाह जो है वो समझी जाती है और इसकी बंदिश या बहाली के आलमी मईशत पर बराह रास्त असरात मुरतब होते हैं। और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने आबनाए हुर्मुज़ खोलने पर ईरान का शुक्रिया अदा कर दिया है। अपने बयान में ट्रंप ने कहा, ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ मुकम्मल खोलने का ऐलान कर दिया है, जिसके बाद तिजारती जहाज़ों की आमदोरफ्त बहाल कर दी गई है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का कहना है, आबनाए हुर्मुज़ से तमाम तिजारती जहाज़ों की आमदोरफ्त जो है वो जारी रहेगी। इससे कबल ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने एक्स पर अपने एक बयान में कहा कि लबनान में जंगबंदी के तनाजुर में आबनाए हुर्मुज़ से तमाम तिजारती बहरी जहाज़ों की आमदोरफ्त के लिए रास्ता मुकम्मल तौर पर जो है खोल दिया गया है। उन्होंने कहा कि जंगबंदी की बाकी मुद्दत के दौरान आबनाए हुर्मुज़ में तिजारती जहाज़ों की आमदोरफ्त पहले से तयशुदा मरबूत रास्ते के मुताबिक बगैर किसी रुकावट के जारी रहेगी। ईरानी वज़ीर ख़ारजा के मुताबिक ये फैसला ईरान की बंदरगाहों और बहरी अमूर की तंजीम की जानिब से पहले से जारी करदा ऐलान के मुताबिक किया गया है, जिसके तहत समंदरी नकलो हमल को महफूज और मुनज़्ज़म तरीके से यकीनी बनाया गया है। अमेरिकी सदर ट्रंप ने आबनाए हुर्मुज़ को खोलने पर ईरान का शुक्रिया अदा किया है। ट्रंप ने सोशल मीडिया पर अपने एक बयान में कहा कि ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ को मुकम्मल तौर पर खोलने का ऐलान कर दिया है, जिस पर उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। नाज़रीन, आपको बताएं, ईरान ने लेबनान में जंगबंदी के तनासुर में आबनाए हुर्मुज़ को तिजारती जहाज़ों के लिए खोलने का ऐलान कर दिया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने समाजी राबते की वेबसाइट एक्स पर जारी बयान में कहा, आबनाए हुर्मुज़ को तमाम कमर्शियल जहाज़ों के लिए खोल दिया गया और जंगबंदी की बाकी मुद्दत के दौरान यह रास्ता मुकम्मल तौर पर फाल रहेगा। उन्होंने कहा, इस दौरान तिजारती जहाज़ों की आमदोरफ्त जारी रहेगी, ताहम जहाज़ों को ईरान की बंदरगाहों और बहरी अमूर की तंजीम की जानिब से पहले से मुकर्रर करदा मरबूत रास्तों पर सफर करना होगा। ईरानी वज़ीर ख़ारजा के मुताबिक ये इक़दाम खित्ते में कशीदगी में कमी और आलमी तिजारती सरगर्मियों की बहाली के लिए किया गया। वाज़ेह रहे, आबनाए हुर्मुज़ आलमी सतह पर तेल की तरसील के लिए नहायत अहम गुज़रगाह है और इसकी बंदिश या बहाली के आलमी मईशत पर बराह रास्त असरात मुरतब होते हैं। नाज़रीन, अमेरिकी सदर ट्रंप ने आबनाए हुर्मुज़ खोलने पर ईरान का शुक्रिया अदा किया। अपने बयान में ट्रंप ने कहा, ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ मुकम्मल खोलने का ऐलान कर दिया, जिसके बाद तिजारती जहाज़ों की आमदोरफ्त बहाल कर दी गई। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने कहा कि आबनाए हुर्मुज़ से तमाम तिजारती जहाज़ों की आमदोरफ्त को जंगबंदी की बाकी मुद्दत के लिए मुकम्मल तौर पर खुला करार दिया गया। अमेरिकी सदर ट्रंप ने आबनाए हुर्मुज़ को खोलने पर ईरान का शुक्रिया अदा भी किया। इसी के साथ हमें ज्वाइन किया है ब्रिगेडियर रिटायर्ड लियाकत ने, सीनियर तज्जियाकार भी हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, बताइएगा कि ईरान कैसे राजी हुआ है? ये ईरान की तरफ से बहुत बड़ा इक़दाम है, क्या कहेंगे आप इस पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, ये पूरी दुनिया के लिए एक बहुत ही अच्छी खबर है और इस बात का सबूत है कि ईरान को इंसानी मसाइल का तमाम दुनिया के अंदर जो पैदा हुए इस जंग की वजह से उनका एहसास है और पूरी दुनिया को मेरा ख्याल है कि इस एहसास की कदर करनी चाहिए। ताहम ईरान ने ये साबित कर दिया कि वो आबनाए हुर्मुज़ को बंद रखने पर कादिर है और अब पाकिस्तान की शानदार सफारतकारी का नतीजा है और हमारे
سیاسی زعماء اور آرمی چیف کی جو کوششیں ہیں اس کا یہ نتیجہ ہے کہ آج ایران نے اپنا ہرمز کھول دی اور صدر ٹرمپ نے ایران کا شکریہ ادا کر دیا. یہ وہی صدر ٹرمپ ہیں جو ایران پہ بمباری کروا چکے ہیں اور ایرانی تہذیب کو ختم کر دینے کی باتیں کرتے رہے ہیں. اب دیکھیے کہ ایرانی تہذیب نے اپنا بڑا پن دکھا دیا پوری دنیا کو آبنائے ہرمز کھول کے، جبکہ ایران کے پاس اب بھی صلاحیت موجود ہے کہ وہ اس کو بند رکھ سکے. شروع میں اسرائیل کا خیال تھا کہ 2 یا 3 دن کی بمباری سے ایران انکنڈیشنل سرنڈر کر دے گا امریکہ کی بے پناہ فوجی قوت کے سامنے، اور اسرائیل کی جو فوجی قوت ہے اس کو ملا کر یہ کام کیا جائے گا. لیکن یہ تمام اندازے اور خیالات غلط ثابت ہوئے. ایران نے سرنڈر نہیں کیا اور جنگ کی جو آپشن تھی اس کو اپنایا اور جنگ بڑے مؤثر انداز میں کی اپنے وسائل کے مطابق. ان کی نیوی کو بے پناہ نقصان ہوا لیکن پھر بھی وہ آبنائے ہرمز کو بند رکھنے میں کامیاب رہے. اور یہ پوری دنیا میں جو باتیں پھیلائی جا رہی تھیں کہ بائیں ہاتھ کا کام ہے امریکہ کا، 2 دن میں آبنائے ہرمز کھل جائے گی، جب امریکی فوج آئے گی تو امریکہ کے ایئر کرافٹ کیریئر کو وہاں سے بھاگنا پڑا، دور چلے جانا پڑا. اس پہ ایرانی میزائل جو تھے انہوں نے کارگر سٹرائکس کی، تاہم وہ ڈوبا تو نہیں لیکن وہ اس علاقے سے نکل گیا دور. اب جب دوبارہ ایسکیلیشن ہوئی تو پھر امریکہ کی نیوی نے آ کے بلاکیڈ کی پوزیشن اپنائی. اس بلاکیڈ کے اندر 2 بڑی اہم ڈیولپمنٹس تھیں کہ پہلے چین نے اپنے 2 جہازوں کو کہا کہ تم نکلو اور کسی کی پرواہ نہیں کرو، امریکہ کے بلاکیڈ کو نظر انداز کر دو. تو وہ جہاز دونوں نکل گئے اور امریکہ کا بلاکیڈ ان کا راستہ نہ روک سکا. اس کے بعد 20 اور جہاز نکلے، ان کو بھی ایران نے جانے دیا. لیکن جو ان کا ٹارگٹ تھا، جن کو وہ روکنا چاہتے تھے، ان کو انہوں نے روکا اور امریکہ کے بلاکیڈ سے مرعوب نہیں ہوئے. پوری دنیا میں ایران کا انسانیت نے ساتھ دیا. اخلاقی محاذ پہ امریکہ کو بڑی پریشانی ہوئی، بڑی بدنامی ہوئی، جس کے نتیجے میں پھر پوری دنیا سے ملامت کا سامنا کرنا پڑا. اور خاص طور پہ وہ جو سٹیٹمنٹ دے دی کہ تہذیب کو ختم کرنے جا رہے ہیں، اس کا دنیا کے تمام کونوں سے تمام ممالک نے اس کا بیک زبان ہو کر اس کی مذمت کی کہ یہ تہذیبوں کو ختم کرنے والی باتیں نہیں ہونی چاہیے. زبردست کا کام یہ نہیں ہے کہ وہ تہذیبوں کو ختم کرے اور انسانیت کے خلاف جنگ کے اندر حربے استعمال کرے. جو کیا گیا، اسکول کی بچوں کو جو قتل کیا گیا اور جو شہید ہو گئیں بمباری سے، وہ ایک دہشت گردانہ عمل تھا اور وہ نہیں ہونا چاہیے تھا. بعد میں اس سے کہا گیا کہ غلطی ہو گئی، لیکن یہ غلطی آج کل کی ٹیکنالوجی میں نہیں ہوتی. ایک ایک چیز، ایک ایک کھڑکی نظر آ رہی تھی. یہ معلوم تھا ان میزائلوں کو چلانے والوں کو کہ یہ ایک اسکول ہے جہاں سر یہ بتائیے گا کہ تاریخ کے مٹنے سے قوم ایک ابھر کر آئی ہے ایران، اور یقیناً جو سیز فائر ہوئی ہے اور مذاکرات جو چل رہے تھے، ایک ڈاما ڈول سچویشن تھی آبنائے ہرمز کو لے کے، ابھی عارضی طور پر اس کو کھولا گیا. کیا یہ عارضی طور پر کھولا گیا یا مستقل طور پر بھی اس پہ جو ہے وہ عمل درآمد ہوگا؟ دیکھیے جی، جو حالات اور واقعات کا پس منظر ہے اس سے تو صاف نظر آتا ہے کہ سمجھوتے کی تمام شرائط طے ہو چکی ہیں اور صرف اب صلح نامے پہ دستخط کرنا باقی ہے، اور وہ انشاءاللہ پاکستان کی کوششوں سے وہ بھی سر انجام پا جائے گی بات. اور اس جنگ کے خاتمے کے آثار ابھی بڑے واضح ہیں اور ایک سمجھوتا ہو جائے گا. اور اس میں تمام دنیا کے لیے بھلائی ہے، ایران کے لیے بھی، کہ اس نے اپنی مزاحمت جو تھی وہ پوری جاری رکھی اور یہ دکھا دیا. اور پاکستان کے لیے بھی، تمام پاکستانیوں کے لیے مقام ہے شکر کا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے ملک کو یہ سعادت دی اور یہ رتبہ دیا کہ ہماری سفارتی کوششیں جو ہیں وہ دنیا کے اس لیول پہ کامیاب ہوئیں کہ کوئی اور ملک پاکستان کی ہمسری نہیں کر سکتا اس معاملے میں. یہ اللہ کی ایک خاص مہربانی ہے جو ہوا ہے اور پاکستان کی کلیدی حیثیت بھی ہے. اور ایک اور مہربانی اللہ تعالیٰ کی یہ ہے کہ ہمیں توفیق دی
اللہ نے، اور پاکستان ایک ایٹمی طاقت بن گیا. پاکستان ایسی حیثیت نہیں رکھتا کہ کوئی آپ آ کر اس کے بمباری کرے اور ہمارے ملک کو مرعوب کرنے کی کوشش کرے. جنہوں نے کی تھی پچھلے سال ان کو اب تک یاد ہوگا کہ پاکستان کا ری ایکشن کیسا تھا. یہ بھی ایک بڑی اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور یہ بڑی اچھی بات ہے. اور ابھی دوبارہ وفد آ رہے ہیں امریکہ کا بھی اور ایران کا بھی، اور انشاءاللہ یہ جنگ جو ہے یہ ختم ہو جائے گی اور اس ملک میں اور اس علاقے کے اندر امن ہو جائے گا، اور دنیا کو جو پریشانی لگی ہوئی تھی تیل کی قیمتوں کی وہ پریشانی دور ہو جائے گی، اور اس کو ہونا بھی چاہیے. سر یہ بتائیے گا کہ آپ نے ہرمز کی بندش سے عالمی معیشت پر بھی اثر پڑا ہے. جیسے کہ ہم نے دیکھا ہے بہت سے ممالک کی طرف سے یہ درخواستیں کی گئی کہ اس آبی گزرگاہ کو کھولا جائے، لیکن یہ جو سعادت ہے پاکستان کے حصے میں آئی ہے اور پاکستان کو یہ نصیب ہوا ہے، پاکستان کو یہ مقام ملا ہے کہ انہوں نے جو ہے یہ اپنا ہرمز کھلوانے میں اہم کردار ادا کیا ہے. تو سر اس کے بعد اگر مذاکرات کامیاب ہوتے ہیں، دوسرا فیز شروع ہونے جا رہا ہے، تو کیا دیکھتے ہیں پاکستان کہاں پہ سٹینڈ کرے گا؟ پاکستان کو اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ پاکستان کو اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا. پاکستان کی حیثیت پوری دنیا کے اندر بہت اہم ہو گئی، اور پاکستان ایشیا کے اندر ایک ابھرتی ہوئی طاقت بن گیا. اور جو لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ پاکستان ناکام ہوگا، ان کے تمام منحوس خواہشات جو ہیں وہ ناکام ہوں گی. پاکستان انشاءاللہ کامیاب ہوگا، اور ایک روشن مستقبل پاکستان کا منتظر ہے. آنے والے وقتوں میں پاکستان کی اس پورے علاقے میں بہت زیادہ اہمیت ہوگی، اور پاکستان کے جو مسائل ہیں وہ دور ہوں گے. کیوں؟ اس لیے کہ ہمارا سب سے بڑا مسئلہ معیشت ہے. جی بالکل. معیشت کا مسئلہ جو ہے، مہنگا تیل ہم خریدتے ہیں، ایران پہ سینکشنز ہیں، وہ سینکشنز ہٹ جائیں گی، آپ کی معیشت جو ہے اس کی ترقی کی راہیں کھل جائیں گی، کیونکہ آپ کو ایران کے ساتھ تجارت کی اجازت مل جائے گی. امریکہ کے ساتھ جو سمجھوتا ہوگا اس میں ایران کے اوپر جو سینکشنز لگی ہوئی تھیں وہ ختم ہونی ہوں گی، اور آپ کا ایران کے رستے سے وہ جو آپ کے دشمن نے رستہ بنایا سینٹرل ایشیا کو جانے کے لیے، شمال کو چابہار سے، اس رستے سے اب آپ کی گاڑیاں جائیں گی اور آپ استعمال کریں گے. اور ہمارا ازلی دشمن بھارت جو ہے اس کو اس معاملے کے اندر بڑی حد تک کا سامنا کرنا پڑا ہے. وہ اپنے آپ کو نیوکلیئر پاور بھی کہتے ہیں، اور بہت بڑی جمہوریت بھی کہتے ہیں، اور بہت بڑی فوجی قوت بھی کہتے ہیں، اور پاکستان کے فوجی بجٹ سے 8-9 گنا زیادہ ان کا بجٹ ہے. پاکستان سے 3 گنا بڑی ان کے پاس فوج ہے، اور جو دوسرے ادارے ہیں ان کے BSF اور ان کی ریزرو پولیس کو شامل کرے تو پاکستان سے 5 گنا زیادہ ان کے پاس فوج اور مسلح ادارے ہیں. لیکن اس پورے ماحول کے اندر، اس بڑی ایشیا کی جنگ کے اندر بھارت کو سخت ہزیمت اٹھانی پڑی ہے. ان کے وزیر اعظم جو وزیر اعظم تھے وہ جا کے تل ابیب میں اپنے آپ کو اور اپنے ملک کو ماتا جی، انہوں نے مدر لینڈ کہا اور اسرائیل کو فادر لینڈ کہا. تو گویا کجرا لگا کے انڈیا سے جا کے یہ وہاں ملنے گئے تھے پیا کو، اور پیا سے ان کو کچھ نہیں ملا. تو بھارت کی جو پوزیشن ہے وہ بہت ہی پیچھے چلی گئی. پاکستان کی حیثیت اور پاکستان کی عزت اس علاقے میں بہت بڑھ گئی، اور پوری دنیا میں پاکستان کے وقت میں اضافہ ہو گیا. الحمدللہ اس سے اچھا رزلٹ تو ہم امید کر ہی نہیں سکتے تھے. تو دعا یہ ہے کہ یہ جو معاہدہ ہو رہا ہے یہ پایا تکمیل تک پہنچ جائے، اور یہ جو سیز فائر ہے اور آبنائے ہرمز کا کھلنا ہے یہ مستقل ثابت ہو جائے. جی سر، آبنائے ہرمز تو کھولنے کا اعلان کر دیا گیا ہے، اور اس کے بعد ایک دوسرا پوائنٹ تھا جو مذاکرات میں بھی ہائی لائٹ کیا گیا تھا، وہ تھا یورینیم تھا، اس کے حوالے سے تھا. تو یہ ٹرمپ کی طرف سے بھی یہ بیان آیا کہ جو ایران ہے وہ اس پہ راضی ہے کہ وہ جو اپنا افزودہ یورینیم ہے وہ ہمارے حوالے کرے گا. اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ یہ ٹرمپ کا بیان ہے. ایران کی طرف سے تو اس قسم کی بات نہیں ہوئی، لیکن اگر ایسا سمجھوتا ہو جاتا ہے جس سے دونوں کے جو خدشات ہیں اور دونوں کی جو امیدیں ہیں وہ پوری ہو جائیں تو میرے خیال میں اس سے یہ ایک اچھی بات ہوگی اور بری بات نہیں ہوگی. لیکن دنیا کی بڑی طاقتوں کا جو میدان ہے اس کے اندر امریکہ کی بڑی سبکی ہو گئی، کیونکہ امریکہ نے یہ ثابت کر دیا کہ ایک بڑی نیوکلیئر پاور جو ہے وہ جا کر کسی چھوٹے ملک کے اوپر بمباری کر سکتی ہے.
ان کے صدر کو اغوا کر سکتی ہے، ان پہ اپنی مرضی کے اور انتہائی غیر منصفانہ شرائط جو ہے ان پہ لاگو کرنے کی کوشش کرتی ہے، جیسے کہ ایران کے نیوکلیئر صلاحیت کے اوپر امریکہ کے اعتراضات ہیں۔ اسی علاقے کے اندر اسرائیل ہے جس کے پاس نیوکلیئر طاقت ہے اور وہ علیہ اعلان اس کو استعمال کرنے کی دھمکیاں دیتا ہے۔ وہ بیروت پہ حملہ آور ہے، وہ شام کے اوپر جو کارروائیاں ہوئی اس میں اس نے بمباریاں کی، وہ ایران پہ بمباری کرنے میں امریکہ کا ساتھ دیتا ہے، بلکہ امریکہ کو اکساتا ہے کہ آئیں بمباری کریں ایران کے اوپر، ان کے پاس کہیں نیوکلیئر ہتھیار نہ آ جائے۔ تو یہ جو امریکہ کا کانڈکٹ ہے، اس کی وجہ سے چھوٹے ممالک میں تحریک پیدا ہوگی، اور میرے خیال میں ہو چکی ہے، کہ وہ کسی نہ کسی طرح توہن و کرہن وہ حاصل کرنے کی کوشش کریں ایٹمی صلاحیت، کیونکہ دنیا میں ضمانت نہیں رہی آپ کی سیفٹی کی اور ساورینٹی کی، خود مختاری کی، اگر آپ کے پاس ایسے ہتھیار نہیں ہیں جو ایک سپر پاور کو آ کے آپ پر بمباری کرنے سے روک سکے۔ اسرائیل کو روکنا چاہیے۔ ایران کی ڈیمانڈ بھی یہ ہے کہ اگر آپ ہماری صلاحیت پہ اتنے معترض ہیں تو اسرائیل کو ڈی نیوکلیئرائز کیوں نہیں کیا جاتا؟ میرا خیال ہے کہ تمام جو ایشیائی ممالک ہیں ان کو یہ تحریک چلانی چاہیے کہ اسرائیل کو ڈی نیوکلیئرائز کیا جائے، اس کی جو ایٹمی صلاحیت ہے وہ ختم کی جائے، اور اس کے ساتھ مل کر کسی بڑی طاقت کو علاقے کے ملکوں پر حملہ نہیں کرنا چاہیے، اس لیے کہ اسرائیل کی خواہش ہے کہ حملہ کیا جائے۔ یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اس علاقے میں پاکستان، وسطی ایشیا میں، مشرق وسطیٰ میں اور جنوبی ایشیا میں امن کی ضمانت تب ہی ملے گی جب اسرائیل کی یہ جو اسرائیل کی زبردستیاں ہیں اور اسرائیل کی جارحیت ہے علاقے کے ممالک کے اوپر، اس کو قابو میں نہ لایا جائے۔ یہ بڑا ضروری ہے، اور اس کے ساتھ اس کے بغیر اس علاقے کے اندر امن قائم نہیں ہوگا، خاص طور پہ جبکہ ایک جارح فوجی قوت اور وہ نیوکلیئر ویپن رکھ کے بیٹھی ہے اور وہ کھلے عام جا کے دندناندے پھرتے ہیں دوسری ممالک کی فضاؤں میں اور ہوائی حملے کرتے ہیں، اور جنگی کارروائی کرنے کے لیے ہمیشہ وہ تیار ہی نہیں رہتے، بلکہ دوسرے ملکوں پہ چڑھائی کر دیتے ہیں، جیسے آج کل بیروت پہ چڑھائی ہے۔ غزہ میں جو انسانیت سوز کارروائیاں کی گئیں، جو نسل کشی کی گئی، وہ پوری دنیا کے سامنے ہے، اور اس کے اوپر بھی اسی طرح آوازیں اٹھنی چاہیے جیسے کسی اور جگہ نسل کشی ہو تو۔ لیکن اسرائیل کے لیے کی کارروائیاں جو ہے وہ امریکہ کو اتنا ڈسٹرب نہیں کرتی، وہ تو ان کے جو ایمبیسڈر ہیں وہ فرماتے ہیں کہ جی یہ جائز ہے اور اسرائیل کو گریٹر اسرائیل بنانے کی پوری آزادی ہونی چاہیے، کیونکہ یہ مذہبی کتابوں میں لکھا ہے۔ تو اس قسم کا رویہ جو ہے ایک سپر طاقت کے لیے وہ مناسب نہیں ہے، مناسب نہیں ہے۔ سر لیاقت طور صاحب، بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا۔ ناظرین، ایران نے آبنائے ہرمز کو کھولنے کا بھی اعلان کر دیا ہے، اور آپ کو اپڈیٹ کریں ناظرین، آبنائے ہرمز کھولنے کی خبر سامنے آتے ہی خام تیل کی قیمت جو ہے وہ 10% کم ہو چکی ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ کے اعلان کے بعد WTI خام تیل 0.7% سستا ہوا۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق WTI 87.95 اور برینٹ کا ریٹ $91 فی بیرل ہو چکا ہے۔ دوسری طرف آبنائے ہرمز کھلنے کی خبر پر یورپی سٹاک مارکیٹوں میں تیزی آ چکی۔ سوئٹزرلینڈ، فرانس، جرمنی، برطانیہ، اسپین سمیت دیگر یورپی سٹاک مارکیٹوں میں 1% کی بڑھتری جو ہے وہ دیکھنے میں آئی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، ایران کی جانب سے بڑا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ ایران نے آبنائے ہرمز کھولنے کا اعلان کر دیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آبنائے ہرمز کھولنے کی خبر کے ساتھ ہی خام تیل کی قیمت 10% کم ہو گئی ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ کے اعلان کے بعد WTI خام تیل 0.7% سستا ہوا ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق WTI 87.95 اور برینٹ کارپریٹ $91 فی بیرل ہو چکا۔ دوسری طرف آبنائے ہرمز کھلنے کی خبر پر یورپی سٹاک مارکیٹس میں
तेजी आ गई है। स्विट्जरलैंड, फ्रांस, जर्मनी, बर्तानिया, स्पेन समेत दीगर यूरोपीय स्टॉक मार्केट्स में 1% की बढ़ोतरी देखी गई है। आपको बड़ी खबर दे रही हैं, ईरान ने अपना हुर्मुज़ खोलने का ऐलान कर दिया है। उन्होंने कहा है कि जंग बंदी की बाकी मुद्दत के दौरान अपना हुर्मुज़ में तिजारती जहाजों की आमदरफ्त पहले से तयशुदा मरबूत रास्ते के मुताबिक बगैर किसी रुकावट के जारी रहेगी। ईरानी वज़ीर ख़ारजा के मुताबिक यह फैसला ईरान की बंदरगाहों और बहरी अमूर की तंजीम की जानिब से पहले से जारी करदा ऐलान के मुताबिक किया गया है, जिसके तहत समंदरी नकलो हमल को महफूज और मुनज़्ज़म तरीके से यकीनी बनाया जाएगा। ईरान की जानिब से बिलाशुबा बड़ा फैसला जो है वो सामने आ चुका है। तमाम ममालिक की ईरान पर नजरें थी। ईरान ने अपना हुर्मुज़ खोलने का अब जो है बाज़ाब्ता ऐलान कर दिया है। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने एक्स पर ट्वीट किया है, जिसकी जानिब से कहा गया है कि हम अपना हुर्मुज़ को खोल रहे हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा के मुताबिक ये फैसला ईरान की बंदरगाहों और बहरी अमूर की तंजीम की जानिब से पहले से जारी करदा ऐलान के मुताबिक किया गया है, जिसके तहत समंदरी नकलो हमल को महफूज और मुनज़्ज़म तरीके से यकीनी बनाया जाएगा। और अपना हुर्मुज़ खोलने की खबर के साथ ही जो खाम तेल की कीमत है 10% कम हो गई है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा के ऐलान के बाद WTI खाम तेल 0.7% सस्ता हुआ है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक WTI 87.95 और ब्रेनेट कारपोरेट $91 फी बैरल हो चुका। दूसरी तरफ अपना हुर्मुज़ खोलने की खबर पर यूरोपीय स्टॉक मार्केट्स में तेजी देखी गई है। अपना हुर्मुज़ खोलने की खबर सामने आते ही खाम तेल की कीमत 10% कम हो गई। ईरानी वज़ीर ख़ारजा के ऐलान के बाद WTI खाम तेल 0.7% सस्ता हुआ। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक WTI 87.95 और ब्रेंट क्रूड का रेट $91 फी बैरल हो चुका है। दूसरी तरफ अपना हुर्मुज़ खोलने की खबर पर यूरोपीय स्टॉक मार्केटों में तेजी आ चुकी। स्विट्जरलैंड, फ्रांस, जर्मनी, बर्तानिया, स्पेन में दीगर यूरोपीय स्टॉक मार्केटों में 1% का इजाफा हुआ है। अपना हुर्मुज़ खोलने की खबर सामने आते ही खाम तेल की कीमत 10% कम हो चुकी है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा के ऐलान के बाद WTI हो खाम तेल 0.7% सस्ता हुआ। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक WTI 87.95 और ब्रेंट क्रूड का रेट $91 फी बैरल हो चुका है। दूसरी तरफ अपना हुर्मुज़ खोलने की खबर पर यूरोपीय स्टॉक मार्केटों में भी तेजी आ चुकी है। आपको अपडेट करें नाज़रीन, अमरीकी सदर ट्रंप ने अपना हुर्मुज़ खोलने पर ईरान का शुक्रिया अदा कर दिया। अपने बयान में ट्रंप ने कहा, ईरान ने अपना हुर्मुज़ मुकम्मल खोलने का ऐलान कर दिया है, जिसके बाद तिजारती जहाज़ों की आमदरफ्त बहाल कर दी गई। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने कहा, अपना हुर्मुज़ से तमाम तिजारती जहाज़ों की आमदरफ्त को जंगबंदी की बाकी मुद्दत के लिए मुकम्मल तौर पर खुला करार दिया गया। अमरीकी सदर ट्रंप ने अपना हुर्मुज़ को खोलने पर ईरान का शुक्रिया अदा भी किया। आपको बताते चलें, अपना हुर्मुज़ खोलने की खबर सामने आते ही खाम तेल की कीमत 10% कम हो गई है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा के ऐलान के बाद WTI खाम तेल 0.7% सस्ता हुआ है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक WTI 87.95 और ब्रेनेट कारपोरेट $91 फी बैरल हो चुका। दूसरी तरफ अपना हुर्मुज़ खोलने की खबर पर यूरोपीय स्टॉक मार्केट्स में तेजी देखी गई है। स्विट्जरलैंड, फ्रांस, जर्मनी, बर्तानिया, स्पेन समेत दीगर यूरोपीय स्टॉक मार्केट्स में 1% की बढ़ोतरी देखने में आई है। बड़ी खबर दे रहे हैं आपको, खित्ते में क़याम अमन की जानिब अहम कदम। ईरान ने अपने हुर्मुज़ को मुकम्मल तौर पर खोल दिया। एक्स पर ट्वीट के जरिए तस्दीक कर दी गई है। कहा, जंगबंदी के बाकी दोनों में अपना हुर्मुज़ मुकम्मल खुला रहेगा। इसी पर मजीद बात कर लेंगे। टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद है सीनियर तज्ज़ियाकार फारूक बंगिर साहब। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, अमेरिका ईरान मुज़ाकरात का अब दूसरा दौर भी अब होने जा रहा है, ये मतवक्की है कि इतवार को होगा। आप बताइएगा कि मुस्तकिल क्या इससे जंगबंदी हो जाएगी? ईरान ने भी बड़ा फैसला कर लिया है कि वो अपना हुर्मुज़ को खोल चुका है, और आप क्या इस पे तज्ज़िया पेश करेंगे कि मुस्तकिल जंगबंदी होगी या फिर वादे की खिलाफ वर्जी होगी? देखिए, बात यह है कि सेकंड राउंड बहुत अच्छा एक इक़दाम है। सेकंड राउंड का होना जो है ना, इससे कुछ स्टेबिलिटी की तरफ जो है ना बहुत बेहतर सिग्नल नजर आ रहे हैं हमें। दूसरी बात यह है कि अब नए हुर्मुज़ का खोलना जो है ना, ये CBM का हिस्सा कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर का बड़ा अहम इक़दाम है, क्योंकि इससे एक चीज वाज़ेह हो गई है, इनको हम डिप्लोमेटिक बार्गेनिंग कहते हैं, और एक अदम कशीदगी की तरफ एक इशारा है कि ईरान जो है अदम कशीदगी नहीं चाहता है, और एक ग्लोबल पावर के अलावा जो है ना, मेजर पावर के अलावा इलाकाई सतह पे एनर्जी क्राइसिस था, और गल्फ रियासतों की शिपिंग की इंडस्ट्री मुतासर हो गई थी। 20% जो है ना वर्ल्ड ऑयल क्राइसिस खत्म हो जाएगा इससे, और ये एक अच्छा इकदाम है। और आपको पता है कि हमारे चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज जो है ना, हालिया दौरा फील्ड मार्शल साहब आसिम मुनीर साहब ने हालिया जो दौरा किया है वो बहुत कामयाब दौरा था, और उसको हम पाकिस्तान के तरफ से यूं कह सकते हैं कि स्टेबलाइजेशन का एक सिग्नल था। और आपको पता है कि पाकिस्तान हमेशा जो ना एक स्टेबलाइजेशन के लिए एक्शन लेता है,
तो उससे के तनाजुर में भी देखा जाए तो ईरान को इससे हौसला अफजाई हुई है कि आइंदा मुज़ाकरात का जो दौर होगा बहुत कामयाब होगा। तो इसलिए ये जो इकदाम है ये जिसको हम जवाबी कार्रवाई समझते हैं कि जैसा कि एक CBM के हवाले से कॉन्फिडेंस मेजर के हवाले से कि जैसे पिछले दिनों ICRC के जरिए वहाँ पे इमदादी सामान गया था, तो सर इन्होंने भी जो है ना हमारी बात मानी है और एक किस्म का वहाँ से अच्छा इकदाम किया। इससे खित्ते में जो है ना जो ऑयल क्राइसिस स्टेबिलिटी जो है ना वो आएगी। जी फारूक पंगिश सीनियर तजियाकार अपना तजिया पेश कर रहे थे। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आपको एक बार फिर बताते चले कि ईरान ने अपना हुर्मुज़ खोलने का ऐलान कर दिया है। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का कहना है लबनान में जंगबंदी के बाद तिजारती जहाज़ों के लिए अपना हुर्मुज़ को खोल रहे हैं। जंगबंदी के बाकी दिनों में अपना हुर्मुज़ मुकम्मल खुला रहेगा। तिजारती जहाज़ों के रास्ते की पहले ही निशानदेही कर दी गई है। अपने हुर्मुज़ खोलने के ऐलान पर तेल की कीमतों में बड़ी कमी भी हो गई है। इसके साथ साथ अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भी ईरान का भरपूर और तहदिल से शुक्रिया अदा भी किया है। आपको अपडेट दे रही हैं कि ईरान ने अपने हुर्मुज़ खोलने का ऐलान कर दिया है। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का कहना है लबनान में जंगबंदी के बाद तिजारती जहाज़ों के लिए अपने हुर्मुज़ को खोल रहे हैं। नाज़रीन, अपना हुर्मुज़ खुलने की खबर सामने आते ही खाम तेल की कीमत 10% कम हो गई। ईरानी वज़ीर ख़ारजा के ऐलान के बाद WTI खाम तेल 7.25% सस्ता हुआ। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक WTI 87.95 और ब्रेंट क्रूड का रेट $91 फी बैरल हो चुका है। दूसरी तरफ अपना हुर्मुज़ खुलने की खबर पर यूरोपीय स्टॉक मार्केटों में तेजी आ चुकी। स्विट्जरलैंड, फ्रांस, जर्मनी, बरतानिया, स्पेन समेत दीगर यूरोपीय स्टॉक मार्केटों में 1% का इजाफा देखने में आया है। आपको अपडेट करें अपना हुर्मुज़ के हवाले से। ईरान ने यह ऐलान कर दिया है कि अपना हुर्मुज़ को खोल दिया गया। अपना हुर्मुज़ खुलने की खबर सामने आते ही खाम तेल की कीमत 10% कम हो गई। ईरानी वज़ीर ख़ारजा के ऐलान के बाद WTI खाम तेल 7.25% सस्ता हुआ। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक WTI 87.95 और ब्रेंट क्रूड का रेट $91 फी बैरल हो चुका है। दूसरी तरफ अपना हुर्मुज़ खुलने की खबर पर यूरोपीय स्टॉक मार्केटों में भी तेजी आ चुकी है। आपको बताएं कि इसका सारा का सारा सेहरा पाकिस्तान के सर जाता है। आपको बताएं कि वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ जो हैं वो इसी दौरे पर थे। बड़ी खबर सामने आ चुकी है। ईरान की जानिब से बड़ा फैसला कर लिया गया। उनका कहना है अब्बास अराग़ची ने कहा है कि हम अपना हुर्मुज़ को मुकम्मल तौर पर खोल रहे हैं। ईरान का शुक्रिया भी अदा किया गया है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान का भरपूर अंदाज में शुक्रिया भी अदा किया है। आपको अपडेट दे रहे हैं कि ईरान ने अपना हुर्मुज़ खोलने का बड़ा जो है वो फैसला कर लिया है। अब्बास अराग़ची का कहना था कि लबनान में जंगबंदी के बाद तिजारती जहाज़ों के लिए अपना हुर्मुज़ को खोल रहे हैं। जंगबंदी के बाकी दिनों में अपना हुर्मुज़ मुकम्मल खुला रहेगा। तिजारती जहाज़ों के रास्ते की पहले ही निशानदेही कर दी गई है। अपना हुर्मुज़ खोलने के ऐलान पर तेल की कीमतों में बड़ी कमी भी वाक़या हो गई है। आपको बताते चले कि ईरान ने अपना हुर्मुज़ खोलने का बड़ा फैसला कर लिया है। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का कहना है लबनान में जंगबंदी के बाद तिजारती जहाज़ों के लिए अपना हुर्मुज़ को खोल रहे हैं। जंगबंदी के बाकी दिनों में अपना हुर्मुज़ मुकम्मल खुला रहेगा। तिजारती जहाज़ों के रास्ते की पहले ही निशानदेही कर दी गई है। अपने हुर्मुज़ खोलने के ऐलान पर तेल की कीमतों में बड़ा फैसला जो है वो कर लिया गया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से तुर्क सदर और अमीर कतर की मुलाकातें भी जो हैं इस हवाले से शेड्यूल्ड हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं कि ईरान ने अपने हुर्मुज़ खोलने का ऐलान कर दिया। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का कहना है कि लबनान में जंगबंदी के बाद तिजारती जहाज़ों के लिए अपना हुर्मुज़ को खोल रहे हैं। जंगबंदी के बाकी दिनों में अपना हुर्मुज़ मुकम्मल तौर पर खुला रहेगा। तिजारती जहाज़ों के रास्ते की पहले ही निशानदेही कर दी गई है। अपना हुर्मुज़ खोलने के ऐलान पर तेल की कीमतों में बड़ी कमी हो गई है। अमरीकी सदर ट्रंप ने अपना हुर्मुज़ खोलने पर ईरान का शुक्रिया अदा कर दिया। अपने बयान में ट्रंप ने कहा ईरान ने अपना हुर्मुज़ मुकम्मल खोलने का ऐलान कर दिया है, जिसके बाद तिजारती जहाज़ों की आमदोरफ्त बहाल कर दी गई। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने कहा कि अपना हुर्मुज़ से तमाम तिजारती जहाज़ों की आमदोरफ्त को जंगबंदी की बाकी मुद्दत के लिए मुकम्मल तौर पर खुला करार दिया गया। अमरीकी सदर ट्रंप ने अपना हुर्मुज़ को खोलने पर ईरान का शुक्रिया अदा किया। ट्रंप ने सोशल मीडिया पर अपने एक बयान में कहा कि ईरान ने अपना हुर्मुज़ को मुकम्मल तौर पर खोलने का ऐलान कर दिया है, जिस पर उनका शुक्रगुजार हूँ। इससे कबल ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने एक्स पर अपने बयान में कहा कि लेबनान में जंगबंदी के तनासुर में अपना हुर्मुज़ से तमाम तिजारती बहरी जहाज़ों की आमदरफ्त के लिए रास्ता मुकम्मल तौर पर खोल दिया गया। उन्होंने कहा जंगबंदी की बाकी मुद्दत के दौरान अपना हुर्मुज़ में तिजारती जहाज़ों की आमदरफ्त पहले से तयशुदा मरबूत रास्ते के मुताबिक बगैर किसी रुकावट के जारी रहेगी। ईरानी वज़ीर ख़ारजा के मुताबिक ये फैसला
ईरान की बंदरगाहों और बहरी अमूर की तंजीम की जानिब से पहले से जारी करदा ऐलान के मुताबिक किया गया, जिसके तहत समुद्री नकलो हमल को महफूज और मुनज़्ज़म तरीके से यकीनी बनाया जाएगा। आपने हुर्मुज़ खोलने की खबर सामने आते ही खाम तेल की कीमत 10% कम हो चुकी है। और इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए टीवी टुडे न्यूज़।